अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आपने कभी रात की तन्हाई में अपने रब के सामने आंसू बहाए हैं? याद रखें, ये आंसू कमज़ोरी नहीं, ये अल्लाह पाक की तरफ से बुलाया जाना होता है। ये अल्लाह पाक की तरफ से पैगाम और ख़ास इशारा होता है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के आगे रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं और रब से दुआएं मांगते हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, हर आँख नहीं रोती और जो आँख अल्लाह के लिए रो पड़े वो खुश नसीब हो जाती है। आज हम जानेंगे कि जो लोग अल्लाह के आगे रोते हैं उनके साथ अल्लाह पाक 3 गैर मामूली मुआमले करता है। आज हम सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, उनकी अक़वाल की रोशनी में ये बातें जानेंगे कि जब इंसान टूटकर सच्ची नीयत के साथ अपने रब के आगे रोता है तो फिर अल्लाह पाक उस शख्स के साथ कौन से 3 मुआमले ख़ास तौर पर करता है। ये वीडियो आपके दिल को छू लेने वाली है, क्योंकि आज हम बात करेंगे आंसुओं की, मगर आम आंसुओं की नहीं, बल्कि उन आंसुओं की जो अल्लाह के लिए बहते हैं, जो अल्लाह के आगे बहते हैं, जो अल्लाह के लिए बहते हैं। अगर आपने कभी दिल से दुआ की है तो ये पैगाम ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो अल्लाह के आगे रोते हैं। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत की रोशनी में हम जानेंगे कि वो 3 कौन से ख़ास मामले अल्लाह पाक अपने उन ख़ास बंदों के साथ करता है जो रब के सामने रोते हैं। पहला मामला, दिल की पाकीज़गी और नूर का अता हो जाना। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, आँख के आंसू दिल का मैल धो देते हैं। जब इंसान दुनिया के दुखों से टूटकर अल्लाह के सामने रोता है तो अल्लाह पाक उसके दिल को साफ़ कर देता है। गुरूर ख़त्म होता है, नफ़रत ख़त्म होती है, हसद ख़त्म हो जाता है और दिल में नूर पैदा हो जाता है। जब इंसान अल्लाह के आगे रोता है, अपने आंसू बहाता है, तो जो पहला मामला अल्लाह पाक अपने उस बंदे के साथ करता है, अल्लाह पाक उसके कल्ब को मुनव्वर और रोशन कर देता है। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का बड़ा खूबसूरत और गहरा कौल है। फरमाते हैं, दिल की इस्लाह आंसुओं से होती है, दलीलों से नहीं। यानी जितना इंसान रोता है अल्लाह के लिए, अल्लाह की खातिर रोता है, अल्लाह के सामने आंसू बहाता है, अल्लाह पाक उतना ही उसका दिल जिंदा करता चला जाता है। यानी पहला मामला ये है कि आपके दिल का रोशन हो जाना, पाकीज़ा हो जाना और ज़िंदा हो जाना। दूसरा ख़ास मामला ख़ास लोगों के साथ जो अल्लाह पाक का होता है, वो ख़ास लोग जो अल्लाह के सामने रोते हैं, अल्लाह के आगे रोते हैं, अल्लाह के आगे आंसू बहाते हैं और अपनी बातें अपने रब के साथ करते हैं, तो अल्लाह पाक दूसरा वो कौन सा ऐसा ख़ास मामला उनके साथ करता है। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की अक़वाल की रोशनी में जानेंगे। वो दूसरा मामला है दुआओं की कबूलियत, लेकिन अपने मुकर्ररा वक्त पर। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह से मांगने वाले को कभी महरूम नहीं किया जाता, बस वक्त मुख्तलिफ होता है। जब बंदा रोते हुए दुआ करता है तो वो अल्फाज से नहीं, अपने दर्द से बात कर रहा होता है। अपने दुखी दिल से जो उसकी आवाज़ निकलती है, फिर वो सीधी अर्श पर जाती है और अल्लाह पाक अपने उस बंदे के दर्द को समझता है। और हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का बड़ा खूबसूरत कौल है। फरमाते हैं, अल्लाह के हुजूर आंसू बहाना दुआ का सबसे बुलंद मुकाम है। मोहतरम सामीन, याद रखें, हर दुआ फ़ौरन कबूल नहीं होती, लेकिन हर आंसू गिना नहीं जाता। या तो अल्लाह पाक वही चीज़ आपको अता कर देता है या उससे बेहतर अता कर देता है, या फिर किसी मुसीबत को आप पर से टाल देता है। तो ये जो दूसरा मामला उन लोगों के लिए ख़ास तौर पर होता है जो अल्लाह के आगे रोते हैं, अल्लाह पाक उनकी दुआओं को कबूलियत का शर्फ बख्शता है। तीसरा बड़ा मामला ख़ास तौर पर उन लोगों के साथ जो
اللہ کے آگے تنہائی میں روتے ہیں، خاموشی میں روتے ہیں اور اللہ کے آگے اپنے آنسو بہاتے ہیں اور گڑ گڑا کر اپنی حاجتیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں رکھتے ہیں، تو تیسرا معاملہ اللہ پاک ان لوگوں کے ساتھ جو کرتا ہے وہ ہے اللہ کا خاص قرب اور محبت کا عطا ہو جانا۔ اور ناظرین محترم، یہ سب سے بڑی نعمت ہے۔ سرکار واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں اللہ سے تعلق بنانے کے لیے الفاظ نہیں، احساس چاہیے، اور آنسو وہ احساس ہیں۔ جب انسان اپنے رب کے آگے روتا ہے تو یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ اللہ پاک اس کے قریب ہے۔ جو بندے کو اللہ کے قریب لے جاتے ہیں وہ آنسو جو اللہ پاک اپنے بندے کے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جو اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے اللہ پاک اسے دنیا میں کسی کے سامنے جھکنے نہیں دیتا۔ جب بندہ روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، اس کے آنسو بہتے ہیں تو وہ اپنے رب کے سامنے مکمل عاجزی اختیار کرتا ہے، اور یہی عاجزی اللہ پاک کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ کبھی رات کو روئے ہوں، کبھی آپ نے اپنے رب کے سامنے آنسو بہائے ہوں تنہائی کے عالم میں، اگر آپ نے دل سے اللہ پاک کو پکارا ہے تو یقین رکھیں کہ آپ کو سنا گیا ہے۔ یہ اللہ پاک کی طرف سے اشارہ، یہ اللہ پاک کی طرف سے پیغام ہے کہ جب آپ کے آنسو اللہ رب العزت کے سامنے بہتے ہیں تو اللہ پاک آپ کو اپنے قریب کر لیتا ہے۔ آپ کے آنسو زمین پر گرنے نہیں دیتا وہ، بلکہ سیدھے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قبول ہو جاتے ہیں۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں اللہ کے ہاں دیر ہے، اندھیر نہیں ہے۔ اور جب آپ اللہ رب العزت کے سامنے روتے ہیں، گڑ گڑا کے دعا مانگتے ہیں، تو پھر اللہ پاک آپ کے ساتھ 3 معاملے کرتا ہے۔ پہلا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے دل کو پاکیزہ کر دیا جاتا ہے۔ دوسرا معاملہ، جب آپ گڑ گڑا کر خلوص نیت کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو پھر آپ کی دعا قبول کر لی جاتی ہے۔ اللہ پاک اس وقت کی آپ کی کیفیت کو سمجھ رہا ہوتا ہے جب آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہوتے ہیں۔ اور تیسرا معاملہ جو آپ لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے وہ اللہ کا خاص قرب اور اللہ کی محبت کا عطا ہو جانا ہے۔ جب انسان روتا ہے، عاجزی کے ساتھ روتا ہے اور بے بسی کے عالم میں رب کے سامنے روتا ہے، تو اللہ پاک اسے اپنے قریب بھی کرتا ہے اور اپنی محبت بھی عطا کرتا ہے۔ اور یہ سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات کی روشنی میں جو چیزیں ہمیں ملتی ہیں وہ یہی ہیں کہ اللہ پاک اپنے ان بندوں سے بے حد محبت کرتا ہے جو اللہ کے آگے روتے ہیں، جن کے آنسو صرف اور صرف اپنے رب کے سامنے بہتے ہیں، جو گڑ گڑا کر اپنے رب سے دعائیں کرتے ہیں، تو پھر اللہ پاک ان کو بخت کی بلندی پر لے کر جاتا ہے۔ تو ناظرین محترم، آج سے ہی ایک کام کریں کہ تنہائی میں چند لمحے بیٹھ کر اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے دل کی باتیں کریں، اپنے رب کے سامنے آنسو بہائیں، اپنے رب کے سامنے گڑ گڑا کر دعائیں مانگیں۔ کوئی الفاظ نہیں آتے، کوئی بات نہیں، آنکھوں کو بولنے دیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہونے دیں۔ اگر یہ ویڈیو ناظرین محترم آپ کے دل کو چھو گئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ایسے روحانی پیغامات آپ تک پہنچتے رہیں۔ تو اللہ رب العزت سے یہ ہمیشہ دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں سچے آنسو، سچی توبہ اور اپنا قرب عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔